बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान अलीशा शहज़ाद और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, वीडियो आप फेसबुक पे भी देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान के हवाले से एक और अच्छी खबर सामने आ गई है। वो खबर क्या है, मैंने आपको उस हवाले से बताना है, क्योंकि बड़ी कोशिश की जा रही थी नून लीग की जानिब से कि किसी तरह किसी भी केस में ना अहली आ जाए, लेकिन जिस केस का सबसे ज़्यादा ख़तरा था वो था तौहीन अदालत केस। उस केस में जो केस है वही ख़त्म हो चुका है, उसका जो रेफरेंस है वही वापस ले लिया गया और इमरान खान के हक़ में ये फ़ैसला आ चुका है। इमरान खान अदालत में पहुँचे, उसके बाद केस की समाअत हुई, अदालत का क्या माहौल रहा, उसके बाद जब इमरान खान अदालत से बाहर निकले, सहाफ़ियों ने क्या क्या सवालात किए, ये मैंने आपके सामने रखना है। और ये पूरा केस बहुत ही सेंसिटिव था, सेंसिटिव इशू पे था। उस हवाले से पिछले हफ्ते जितनी भी चीज़ें इमरान खान ने की, जैसे कि वो ज़ेबा चौधरी साहिबा के अदालत में गए, उनसे वहाँ भी माफ़ी मांगी। माफ़ी पे एक कह लें कि एक पॉइंट रेज़ किया जा रहा था आज की अदालत में, लेकिन वो पॉइंट पे कुछ भी, मतलब वो इंटरवल भी हो सकता था, वो दी एंड भी हो सकता था, और उसके बाद इमरान खान की जो केस है हो सकता है उनके हक़ में ना जाता। इस हवाले से मैंने आपको बताना, और उसके साथ मैंने आपको ये भी बताना है कि मरीम नवाज़ साहिबा उनके लिए भी एक अच्छी खबर आ गई, यानी कि इक्वालिटी पे ज़रा कुछ चल रहा है, थोड़ा कह लें कि एक लेवल पे सस्टेनेबिलिटी के साथ चल रहा है। मरीम नवाज़ को भी जो उनका पासपोर्ट है वो वापस मिल गया। 3 साल नैब की तहवील में रहा है और 3 साल बाद अब उनको जो पासपोर्ट है वो वापस दे दिया गया है। इसमें इस अदालती कार्रवाई में मरीम नवाज़ साहिबा की क्या बॉडी लैंग्वेज थी, इस अदालती कार्रवाई में ना प्रोसिक्यूटर खामोश रहा और जस्टिस की जानिब से, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से क्या क्या सवालात किए गए, इस पर तफसीलन बात करेंगे। तो आपने मेरे साथ जुड़े रहना है, वीडियो को आपको पूरा देखना पड़ेगा। सबसे पहले इस वीडियो का आगाज़ एक अच्छी खबर से, और वो ये है कि इमरान खान के हवाले से जो तौहीन अदालत के केस पे बार बार ये लोग उसको पॉइंट रेस करते थे, चूँकि उन्हें ये लोग क्लेम करना चाहते थे कि इमरान खान इदारों के ख़िलाफ़ है, जबकि ऐसा नहीं है। इमरान खान ने हर जगह पर जाकर जिस तरह से जिस तरीके से चीज़ों को टैकल और हैंडल किया है वो उन्होंने संभाला है। लेकिन इस अदालती कार्रवाई की तरफ कदम बढ़ाने से पहले मैं आपको बताती हूँ कि जब वो अदालत में दाखिल हो रहे थे तो आपको पता ही है कि कुछ सहाफ़ी प्लांट किए गए हैं स्पेशल इमरान खान के लिए, जिनको रसाई मिलती है। इमरान खान जब भी किसी पेशी पे आते हैं तो वो वहाँ पे प्लांटेड माउथ पीसेस स्पेशली हुकूमत की जानिब से कह लें, उनको मुबैना तौर पर कहा जाता है, और वो वहाँ पर ऐसे सवालात करते हैं जिससे इमरान खान को ऐसा बयान दे दें जिस पर इमरान खान को फिर कोई प्रॉब्लम या केस आगे देखना पड़ जाए, या कोई ऐसी चीज़ हो जाए, या वो कुछ ऐसा बोल दें जिससे उनका जो है वो सिलसिला जारी रहे। तो खैर वहाँ मतीउल्लाह जान साहब थे और उन्होंने पूछा कि जैसे कि आपने अदालत में जाके, ज़ेबा चौधरी साहिबा की अदालत में जाके माफ़ी मांगी थी, और जिस तरह आपने अदालत से दूसरी पेशी पे, आप जानते हैं कि पहले जब अदालती सिलसिला हुआ उन्होंने कहा कि मुझे अपने लफ्ज़ पे गहरा अफसोस है, ये सारी बातें उन्होंने की जब ये तौहीन अदालत का केस चल रहा था। उसके बाद उन्होंने जवाब जमा करवाया और उसके बाद उन्होंने माफ़ी मांग ली, फिर इस माफ़ी पे एक स्टांस उठाया गया आज अदालत में, वो भी बताऊँगी। लेकिन मतीउल्लाह जान साहब ने कहा जैसे आपने अदालत से माफ़ी मांगी थी, क्या आप जो तौहीन इलेक्शन कमिश्नर है यानी कि सुल्तान राजा साहब, उनसे भी माफ़ी मांगी? उन्होंने कहा नहीं, वो एक करप्ट आदमी है, मैं उनसे माफ़ी नहीं मांगूंगा। खैर ये सिलसिला आगे बढ़ा, फिर वो मीडिया टॉक से लेके जब अदालत में वो पहुँचे, नहायत ही एक कह लें कि बहुत ही खुशगवार बॉडी लैंग्वेज और बड़े अच्छे तरीके से फिर जब ये सिलसिला शुरू हुआ, समाअत शुरू हुई, तो जो हुकूमत के वकला थे उनकी जानिब से ये स्टांस उठाया गया कि क्या जो इमरान खान ने माफ़ी मांगी है वो मशरूत है या गैर मशरूत है। इन्होंने गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी, जिस पे अतर मिनुल्लाह साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये कहा कि इनके कंडक्ट पे हम सेटिस्फाइड हैं, क्योंकि इन्होंने ज़ेबा चौधरी की अदालत में भी जाके माफ़ी मांगी है, हमारे सामने भी माफ़ी मांगी है, क्योंकि फ़र्द जुर्म आयद होनी थी और वो चीज़ें उससे पहले इमरान खान ने माफ़ी मांग ली थी, तो ये वहाँ भी मुंह की खा के बैठे नून लीगी। तो खैर यहाँ इन्होंने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया इमरान खान के हवाले से। इन लोगों ने पूरी कोशिश की किसी तरह तौहीन अदालत का केस जो है वो ख़त्म ना हो, लेकिन जब कहते हैं ना कि इंसान सच्चा हो और उसको पता हो कि उसकी नीयत, इंसान की नीयत साफ़ हो, तो चीज़ें किसी और से समझाते हुए दिखाई देती है। तो तौहीन अदालत केस में तो इमरान खान को फ़तह मिल गई है और इस जीत पे तहरीक इंसाफ खुश है, लेकिन नून लीग बिल्कुल भी खुश नहीं दिखाई दी। अच्छा, अब मैं आपको ये कुछ पॉइंट्स बता देती हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत केस का शोकॉज नोटिस वापस ले लिया, जो कि एक आंख नहीं भाया होगा। एक ट्वीट, मतलब फिर ट्वीट्स का सिलसिला शुरू हो गया। हम इमरान खान के जवाब और कंडक्ट से मुत्तफिक हैं। 5 जजेस का मुत्तफिका फैसला ये सामने आया है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल का इमरान खान बयान हल्फी पर एतराज़ था, लेकिन उसके बाद ये फैसला सामने आया। अदालत ने तौहीन अदालत की कार्रवाई ख़त्म कर दी थी। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत का शोकॉज नोटिस वापस लेके अदालती फैसला ये आया कि हम इसके
کیس کو ختم کرتے ہیں، توہین عدالت کیس یہیں ختم ہو گیا۔ اس کے بعد جی جناب سلسلہ جو شروع ہوا وہ یہ ہو جاتا ہے کہ اس میں اب ہم یہ بات میں آپ کو بتاتی ہوں جو میں نے اس سے ایک سٹیپ آگے بڑھ کر آپ کو بتانی تھی کہ جو یہ مشروط اور غیر مشروط معافی ہے وہ امپورٹنٹ کیسے ہے۔ وہ ایسے امپورٹنٹ ہے جناب کیونکہ اگر یہاں پہ اس چیز پہ عدالتی ججز یعنی جو 5 رکنی بینچ ہے وہ اس چیز پہ اتفاق نہ کرتے تو یہاں پہ ہو سکتا ہے عمران خان کے حق میں جاتا ہوا فیصلہ کسی اور ڈائریکشن میں چلا جاتا۔ اب یہ تو ہوگی عمران خان کے حوالے سے خبر۔ اس کے بعد اب بات کر لیتے ہیں ایک دوسری عدالت کے حوالے سے جو لاہور ہائی کورٹ میں آج عدالت لگی، جس میں 3 سال نیب نے مریم نواز کا پاسپورٹ اپنے پاس رکھا، اور جب ان کو سزا جب جیل میں بھی ان کو رکھا گیا تو 7 کروڑ اور پاسپورٹ رجسٹرار آفس میں جمع کرانے کا حکم دیا گیا تھا، اور مریم نواز نے عدالتی حکم کی تعمیل کی اور پاسپورٹ اور عدالتی رقم جمع کرا دی۔ 4 سال گزرنے کے بعد بھی نیب نے کوئی ریفرنس یا رپورٹ متعلقہ عدالت میں جمع نہیں کرائی۔ یہ پیراگراف میں نے آپ کو اس لیے اس پوری عدالتی کارروائی سے پڑھ کے بتایا کیونکہ جس کے بعد لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس نے چیف جسٹس نے یہ کہا کہ جناب آپ کے مخالف ہوں تو آپ زمین آسمان ایک کر دیتے ہیں ان کے مخالف ثبوت ان کے خلاف ثبوت دینے کے لیے، لیکن جب آپ کے اپنے من پسند لوگ ہوں تو آپ تو لیٹ جاتے ہیں۔ تو یہ عدالتی کارروائی بڑی انٹرسٹنگ تھی اس لحاظ سے کیونکہ مریم نواز صاحبہ کو پاسپورٹ تو واپس مل گیا، ان کے لیے ایک اچھی خبر ہے۔ اس پہ ان کے ایک ٹویٹ بھی آئی، میں وہ ٹویٹ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں اور میں اس کے بعد پھر آپ کو یہ بتاؤں گی کہ اس ٹویٹ کے علاوہ جب یہ کیس آیا تھا تو کس چیز کی وجہ سے ان پہ یہ کیس شروع ہوا اور یہ سب ان کو پاسپورٹ دینا پڑا۔ اور اس میں جاتے جاتے میں نے مریم نواز کے پاسپورٹ سے حوالے سے اور روانگی کے حوالے سے ایک اور خبر آپ کو دینی ہے، لیکن اس سے پہلے میں یہ ٹویٹ آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں جو مریم نواز نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ پہ لگایا ہے۔ میرا پاسپورٹ مجھے واپس کر دیا گیا ہے الحمدللہ، مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ پاسپورٹ اس کیس میں 3 سال ضبط رہا جو کیس میرے خلاف کبھی بنا ہی نہیں تھا۔ میرے جلسوں کے خوف سے فتنہ نے مجھے تفتیش کے لیے 3 ماہ نیب میں حبس بھیجا میں اور کوٹ لکھپت جیل میں ڈیتھ سیل میں رکھا، مگر کیس آج تک فائل نہیں ہوا۔ اب جو عدالتی کارروائی بھی اس میں یہی ثابت ہوا کہ جو نیب پروسیکیوٹر تھے یا جو نیب کے وکیل تھے انہوں نے اس حوالے سے کوئی ثبوت دیے نہیں۔ ہمیشہ کی طرح وہ جب اس طرح کے کیسز ہو رہے ہیں چونکہ جب سے یہ حکومت اقتدار میں آئی ہے تو اس وجہ سے ان کے حوالے سے جو نیب پروسیکیوٹر ہیں کسی بھی کیس میں، کیونکہ نیب میں ترمیم بھی انہوں نے یہ کہہ دیا کہ کیونکہ نیب میں چینجز ہوئے ہیں تو اس حوالے سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا یہ نیب کے ایکٹ میں آتا ہے یا نہیں آتا ہے۔ تو اس چیز پہ میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ پاسپورٹ تو واپس مل گیا ہے اور اب آگے جانے کی تیاریاں بھی شروع ہو گئی ہیں۔ مریم نواز کے حوالے سے جو ابھی تک کی ذرائع اطلاعات دیتے ہیں وہ یہی ہیں کہ نائب صدر کو پاسپورٹ واپس ملنے کے ساتھ ہی لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے بعد مریم نواز کی بیرون ملک روانگی کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں اور وہ رواں ماہ کے دوران ہی لندن روانہ ہو جائیں گی۔ اس سلسلے میں عدالتی حکم جاری ہونے پر تیاریاں شروع کی گئی ہیں۔ جس کیس میں یہ کہتے ہیں کہ یہ کیس فائل ہی نہیں ہوا تھا وہ میں آپ کو کیس بتا دیتی ہوں وہ کیس کیا تھا۔ وہ کیس یہ تھا، ان کو چودھری شوگر ملز میں جو ہے یہ سزا سنائی گئی تھی اور لاہور ہائی کورٹ نے درخواست گزار کے وکیل کے دلائل اور نیب پروسیکیوٹر کا موقف سننے کے بعد جو کہ انہوں نے پیش ہی نہیں کیا مریم نواز کو پاسپورٹ واپس کرنے کا حکم دے دیا۔ واضح ہے کہ عدالت نے مریم نواز کا پاسپورٹ چودھری شوگر ملز کیس میں جمع کرانے کا حکم دیا تھا تاکہ وہ باہر نہ جا سکیں۔ خیر اب یہ پاسپورٹ مین ٹارگٹ تھا ان کا کہ ان کو مل جائے، وہ ان کو مل چکا ہے اور اب وہ باہر جانے کی رواں ماہ میں تیاریاں تو شروع ہو چکی ہیں، رواں ماہ میں جلد ہی جلد لندن روانہ بھی ہو جائیں گی۔ یہ ابھی تک کی تفصیل ہے، اس والے سے آپ کو کوئی اپڈیٹ چاہیے ہو تو ہم آپ کو بتائیں گے۔ آپ اپنے کامنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں جس چیز سے ریلیٹڈ ہو، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ کے بعد۔